अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अजीम सियाल आम डॉलर के साथ आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर हैं। इस वक्त आम नया तनाज़ा खड़ा हो चुका है। ईरान ने आब उनज़ा खोलने से इनकार कर दिया है। ताहम अमेरिका ने यह ऐलान कर दिया है कि आब उनज़ा के करीब वो नाकाबंदी कर रहे हैं। तमाम जहाज़ों को, ईरान के जहाज़ों को वहाँ से जाने नहीं दिया जाएगा। ये नया तनाज़ा उठ खड़ा है। उसके अलावा अब्बास अराग़ची का कहना था कि पाकिस्तान में डायलॉग के दौरान अमेरिका के साथ कई हद तक तमाम तर मुतालबात पर तस्लीम हो चुके थे। ताम जो तवक्को से ज़्यादा अमेरिका की तरफ से डिमांड के बाद ये बातचीत डेडलॉक का शिकार हुई है। इसके अलावा डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर धमकी दी है कि ईरान के जो तेल के ज़ख़ीरे हैं वहाँ से जो आब हुंजा हॉर्मुज़ है वहाँ से नाकाबंदी की जाएगी और ईरान को जहाज़ों को वहाँ से अमेरिका जाने नहीं दिया जाएगा। उनने अपने नेटो ममालिक समेत दीगर मुल्कों को भी कहा है कि इस नाकाबंदी में हिस्सा लें, ताहम रूस ने उनसे इनकार कर दिया है। इसके अलावा पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने कहा है कि डायलॉग दोबारा शुरू होंगे। उन्होंने कहा है कि ईरान और अमेरिका के डायलॉग अब दोबारा शुरू होंगे। तवक्को है कि दोनों फरीकों जंगबंदी पर अभी तक मुत्तफ़िक हैं और आगे भी मुत्तफ़िक रहेंगे। तो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म का अब सऊदी अरब और तुर्की का दौरा है, 2 दिन का दौरा, वो वहाँ जा रहे हैं। और भी मज़ीद डेवलपमेंट हैं जिन पर हम बातचीत करेंगे। प्रोग्राम के आगाज़ में चलते हैं। ईरान इसराइल जंग के हवाले से अमेरिका की जंग है जो उसको जंग के ख़ात्मे के लिए गुज़िश्ता 2 रोज़ इस्लामाबाद में जो डायलॉग हुए थे वो नाकाम हो गए थे। उसके बाद अब भी कोशिशें जारी हैं डायलॉग की। मुख्तलिफ नुकातात पर जो अमेरिका और ईरान का डायलॉग थे वो डेडलॉक का शिकार हो गए थे। अब कोशिशें दोबारा की जा रही हैं कि इस मामले को वहीं से शुरू किया जाए, फिर डायलॉग की बातें हों दोनों मुल्कों के दरमियान। अब अगला किसकी मेज़बानी में होगा ये डायलॉग, या अब इशारा आ रहा है कि अमेरिका की तरफ से भी ये कि डायलॉग का सिलसिला जारी रखेगा। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी इस मामले पर आज काबीना से आम इजलास किया है। वहाँ इजलास में खिताब करते हुए शहबाज शरीफ का कहना था कि पाकिस्तान चाहता है कि ईरान और अमेरिका के माबैन जो हालिया दिनों जो जंग बंदी हुई थी वो बरकरार रहे। दोनों फरीकों को गुजारिश करेंगे कि इस जंग बंदी पर कायम रहे, तमाम तर मामलात डायलॉग के ज़रिए हल करें। तो आगे क्योंकि शहबाज शरीफ का कहना है कि फरीकैन के दरमियान डायलॉग की वाहिद मसले का हल है और उम्मीद की जाती है कि वो दोबारा डायलॉग की सूरत में दोबारा आगे बढ़ेंगे। तो ये पाकिस्तान के तरह वज़ीर आज़म ने काबीना को खिताब करते हुए कहा है। इसके अलावा अब दोनों फरीक जो ईरान और अमेरिका है, अब बात वहाँ आब हुर्मुज़ पर अटक गई है क्योंकि आब हुर्मुज़ पर ईरान ने फैसला किया है कि अभी खबर आ रही है कि वो कम से कम 10 जहाज़ों को छोड़ेंगे वहाँ से, जिस पे हर जहाज़ पे $20 लाख पे वसूल किया जाएगा वहाँ से फ़ी जहाज़ से। ये ईरान का कहना है कि ईरान $20 लाख फ़ी जो जहाज़ है वहाँ क्रॉस करेगा उससे लेगा। ताहम अमेरिका की जानिब से इस पर बातचीत आ गई है कि डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि हम आब हुर्मुज़ को नाकाबंदी कर रहे हैं और वहाँ पर पूरा उसको सील कर रहे हैं। वहाँ ईरान से कोई जहाज़ जो है दूसरे किसी मुल्क में नहीं जाएगा। ये तो अमेरिका की तरफ से ऐलान किया गया है, जिसके जवाब में ईरान ने कहा है कि आब हुंजा हमारी मिल्कियत है, हम उन्हें भेजेंगे वहाँ से तेल और जाने देंगे, हमारी मर्ज़ी है। ईरान ने कहा कि कोई भी वो आब हुर्मुज़ को रोक नहीं सकता क्योंकि अगर कि इस मामले को रोकने की कोशिश की तो 10 लाख जो है ईरान ने कहा है कि हमारी फ़ौज, ज़मीनी फ़ौज तैयार है। अगर अमेरिका जंग करना चाहता है ज़मीनी तो हम तैयार हैं।
تو 10 لاکھ فوج بھی تیار رہے، یہ کہنا ہے پاسدار انقلاب کے حوالے سے اس بیان آیا ہے۔ اس کے علاوہ عباس راغچی نے بیان دیا ہے کہ اسلام آباد میں جو ڈائلاگ ہو رہے تھے پاکستان کے ثالثی کردار کے دوران امریکہ کے ساتھ، کئی حد تک وہ ڈائلاگ کامیاب ہو چکے تھے، مگر امریکہ کی طرف سے جو انہوں نے الزام لگایا ہے کہ بہت زیادہ مزید توقع سے مزید جو ہے ڈیمانڈز اور نکات پر مطالبے کیے گئے، جس کی وجہ سے ڈیڈ لاک ہوا۔ انہوں نے کہا کہ ایران کی نیک نیت سے بات چیت کرنے آیا تھا اور نیک نیت سے بات چیت کرتا ہے۔ ایران کا جو نیک نیت سے دوست ہے وہ دوست ہے، جو دشمن ہے تو وہ دشمن ہے، تو یہ عباس راغچی کا کہنا ہے۔ اس کے علاوہ ڈونلڈ ٹرمپ مسلسل رات کو نہیں سوئے، اس کے حوالے سے میڈیا رپورٹس کر رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ ساری رات مختلف حوالوں سے ٹویٹ کرتے رہے، مختلف جو ٹویٹ کیے ہیں ان کو، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ ہر جو اب تک جو وہ ڈائلاگ کرتے ہیں یا بات چیت کرتے ہیں یا کوئی بیان دیتے ہیں کہ مسلسل ایک بیان نہیں ہوتا، اس کو ایک پل میں ایک بیان ہوتا ہے، دوسری مرتبہ دوسرا بیان ہوتا ہے، تو مسلسل اپنا موقف ڈونلڈ ٹرمپ تبدیل کرتے رہے ہیں۔ تو اس کے علاوہ آب ہرمز پر ناکہ بندی کے امریکی فیصلے کے خلاف روس نے اعلان کیا ہے کہ وہ اس میں شریک نہیں ہوں گے ناکہ بندی میں، کیونکہ یہ تیل کا بڑا ذخیرہ ہے۔ آب ہرمز اگر اسے بند کیا گیا تو عالمی قوت میں، عالمی دنیا میں بڑا تیل کا جو ہے فقدان ہوگا اور بحران پیدا ہوگا۔ پہلے ہی دنیا کے کئی ملک معاشی طور پر اس جنگ سے جو نقصان پائے ہیں، تو امریکہ کو اس قدم سے روکنا ہے۔ امریکہ ڈائلاگ کی طرف سے آئے تو یہ روس کی طرف سے یہ اسٹیٹمنٹ آئی ہے۔ اس کے علاوہ مزید جو ڈیولپمنٹ ہیں وہ ڈیولپمنٹ یہ ہیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف آج ترکی اور سعودی عرب کے 2 روزہ دورے پر جا رہے ہیں۔ اس میں حالیہ جو خطے کی صورتحال ہے، جو ایران اور امریکہ جنگ ہے، اس کے بارے میں ڈائلاگ کا سلسلے میں مزید جو ہے اس سلسلے میں پیش قدمی کے دوران انہوں نے کہا ہے کہ وہ ترکی اور سعودی عرب حکمران سے اور وہاں کے منصب سے ملاقات کریں گے۔ تو وزیر اعظم شہباز شریف سے یہ وہاں پہ اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے۔ اس کے علاوہ مزید جو ڈیولپمنٹ ہیں وہ یہ ہیں کہ جو کل ہم نے آپ کو ڈائلاگ میں بات کی تھی کن تنازعات پر 3-4 نکات پر جن پر ایران اور امریکہ کی ڈیڈ لاک ہو گیا تھا، یہ بات چیت کامیاب نہیں ہو سکی تھی۔ وہ ایک تو آب ہرمز والا معاملہ تھا، دوسرا جو یہاں یورینیم ہے ایران کا ایٹمی پروگرام، اس کو ایران کا وہ امریکہ چاہتا ہے کہ وہ اس کے حوالے کر دیا گیا ہے، جس پر ایران کو شدید اختلافات ہیں، تحفظات ہیں، وہ امریکہ کو حوالے نہیں کرنا چاہتا، تاہم کرنا بھی چاہتا ہے کہ خود امریکہ کو نہیں کسی اور ملک کے وہ یہ دینا چاہتا ہے، کیونکہ ایران کہتا ہے کہ اس کی خود مختاری کا معاملہ ہے، وہ دنیا کی ایک آزاد ریاست ہے، انہیں آزادی سے عالمی قانون کے تحت اپنی حکمرانی اور حکومت چلانے اور ملک کی حیثیت سے آزاد حیثیت رکھتے ہیں۔ تو یہ ڈیولپمنٹ ہے ان معاملات پر۔ اب خبریں آ رہی ہیں کہ دوبارہ امریکہ اور ایران کی ڈائلاگ کا سلسلہ اب دوبارہ شروع ہوگا، آنے والے کچھ دنوں میں دوسرا فیز شروع ہوگا۔ یہ کہاں ہوگا یا کس ملک میں ہوگا، کس وقت ہوگا، اس کا وقت اب تعین نہیں ہو سکا۔ ہو سکتا ہے کہ چین میں یہ مذاکرات ہو سکیں یا کہیں اور ہو سکیں۔ پاکستان بھی اس کی کوشش کر رہا ہے کہ دوبارہ مذاکرات کا دوسرا دور جو ہے وہ پاکستان میں ہو سکے۔ تو یہ آج کی بڑی ڈیولپمنٹ تھی جس پر ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ آنے والے پروگرام میں دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔